वेलकम बैक सामने मुकर्रम। आप रेडियो पाकिस्तान के इस्लामाबाद स्टूडियो से और रेडियो आज़ाद कश्मीर तराड़ कल से हमारा प्रोग्राम समाअत फरमा रहे हैं कश्मीर मंजरनामा अपने मेज़बान अयाज असलम के साथ। और प्रोग्राम में ब्रेक पर जाने से पहले सामने मुकर्रम हम गुफ्तगू कर रहे थे आज की दिन के मुनासबत से कि जब कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी यौम शहादाए जम्मू जो है वो मना रहे हैं। इसी पर हम मजीद बात करते हैं। शेख अब्दुल मतीन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख अब्दुल मतीन साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। प्रोग्राम में हम यौम शहदाए जम्मू के हवाले से सर गुफ्तगू कर रहे हैं और डॉक्टर सैयद मुजाहिद गिलानी साहब भी हमारे साथ स्टूडियो में शरीक गुफ्तगू हैं और सदर है आप कश्मीर यूथ अलायंस के। उनसे भी हमने इस हवाले से गुफ्तगू की और आपके भी कमेंट चाहेंगे। सर ये दिन अगर हम बात करें इसके तारीखी पस मंज़र के हवाले से कि किस तरीके से भारतीय दरिंदा सिफ्त जो फोर्सेज हैं, डोगरा महाराज की फोर्सेज और हुकूमती सरपरस्ती के अंदर जिस तरीके से 2 लाख से ज़ायद कश्मीरी जो है उनको शहीद कर दिया गया, क्या कहेंगे सर उन शहदा की कुर्बानी के हवाले से और उन कश्मीरी लोगों के हवाले से कि जिनके आज़म ने जिला बख्शी तहरीक आज़ादी कश्मीर को? जैसे तो पहले तो ये जो अक्टूबर का यानी नवंबर का जो पहला हफ्ता था ये बहुत बड़ा सानिया था और जो भी वाक़ात उस वक्त रोनमा हुए हैं और हम ये भी समझते हैं ये एक जीनोसाइड था। हम ये भी समझते हैं कि मुसलमानों की जो मेजॉरिटी है उसको माइनॉरिटी में चेंज किया गया है और हम ये भी समझते हैं ये जो दिन है आप देखिए ये क़यामत कुबरा उस वक्त आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। आपने ये जो तादाद बताई है, अगर हम डेली ये लंदन का जो है अखबार जो उन्होंने इस वक्त लिखा है तो उन्होंने कहा 2,37,000, यानी ये तो रिलेबल सोर्स है। तो यानी वरना जो बाकी ज़राए हैं वो कहते हैं कि इससे भी ज़्यादा। ये तो टाइम्स का रिपोर्ट है। तो आज भी आपने जो देखा है सीज़फायर लाइन के दोनों अतराफ यानी पाकिस्तान और दुनिया भर में जो भी कश्मीरी है वो इस दिन को मनाते हैं। एक तो उन शोहदा को खराज अकीदत और खराज तहसीन पेश करते हैं जिनको एक मुनज़्ज़म एक तरीके से कत्ल आम किया गया है उस वक्त और उनको सफ़ा मस्ती के हैसियत से मिटा दिया गया है। और दूसरा है कि हम उनके साथ ये इरादा करते हैं अपने आप के साथ कि वो जो शहीदों का जो मिशन है, वो जो अधूरा मिशन है, उसको हम यानी अपनी जद्दोजहद को तब तक जारी व सारी रखेंगे जब तक हम उनके उस अधूरे मिशन को पाई तकमील तक नहीं पहुँचाएंगे। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं यानी वो 1947 ये जो नवंबर का महीना था, एक मनसूबाबंद साजिश के तहत एक कहा गया कि हम आपको पाकिस्तान पहुँचाएंगे और फिर जो है ये जो बलवाई है RSS के गुंडे थे, महाराजा की फौज थी और इन्होंने एक मनसूबाबंद साजिश के तहत उनको कत्ल किया है। और हमारे उस वक्त की इज़्ज़त मोहब्बत और बहनों के साथ जो बच्चों के साथ खेला गया, जो शेर खार बच्चे हैं जिनको नेज़ों पे उठाया गया, यानी जब इंसान तसव्वुर करता है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो आज भी हम जब देखते हैं जो 5 अगस्त 2019 को भारत ने जो ये इक़दाम उठाया है यानी 370 आर्टिकल और 35A को अपडेट किया है, मैं बार बार कहता हूँ कि इसकी एक अफादियत है, वरना जो हमारी जदोजहद है वो आज़ादी की है और इंशाअल्लाह तब तक जारी रहेगी। लेकिन इसके पीछे भी ये जो मज़मूम अज़ाइम है वो यही है कि मुसलमानों की वहाँ पे जो अब वैली है जम्मू में तो उन्होंने तनासब चेंज किया है। उस वक्त जो मुसलमानों के मेजॉरिटी इलाके थे वो माइनॉरिटी में उस वक्त चेंज हुए हैं। और आज जो हम देखते हैं मकबूजा कश्मीर में भी इस वक्त जो है भारत के एक एजेंडे पे हैं, RSS के गुंडे एक एजेंडे पे हैं और मकबूजा कश्मीर के इस तनासब को चेंज किया जा रहा है। एक तो रियासती दहशतगर्दी के हवाले से जो 1 लाख से ज़्यादा हमारे कश्मीरी जो है 88 के बाद शहीद किए गए हैं और फिर जो ये गैर रियासती माशिरों को बसाया जा रहा है, ये जो अलग कॉलोनीज बनाई जा रही है, यानी जीनोसाइड मार्च के चेयरमैन साहब की रिपोर्ट हमारे सामने है
انہوں نے کہا یہ جو 10 چیزیں ہوتی ہیں جینوسائڈ کے لیے، وہ جو ماحول پہلے بنتا ہے اس میں سے 8 چیزیں آلریڈی ہندوستان کی بربریت فوج نے یعنی مقبوضہ کشمیر میں یعنی یہ حاصل کیے ہیں، یعنی پابندی دوسرے کسی طریقے سے. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کشمیری کی یہ جو جدوجہد ہے یہ اس میں لازوال قربانیاں ہیں، اور جس کو میں جب ہم اس پہ سوچتے ہمارے انسیسٹر کی طرف ہم نظر دوڑاتے ہیں، پھر آج کی اس نئے جنریشن کے ان بچوں کے جو اپنا گرم گرم خون دے رہے ہیں، تو اپنی جگہ تو ہوتا ہے کہ یار کتنی قربانیاں کشمیری دے رہے ہیں، لیکن اپنی جگہ یہ بات بھی ہے دیر سویر ہو سکتی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ حق کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ ان تمام شہداء کو جنہوں نے اپنا مقام حاصل کیا ہے، کیونکہ یہ تو ٹیمپرری زندگی ہے، اپنی زندگی وہی ہے جو اگر لاسٹ ہے، یعنی جب آنکھ بند ہو جاتی ہے ہر ایک کو موت کا مزہ اتنا ایک دن چکنا ہے. یہ تو ایک آزمائش ہے، بڑی آزمائش ہے خاص کر کشمیری پہ. تو انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں ہماری یہ جو جدوجہد ہے یہ ضرور رنگ لائے گی، اور وہ دن دور رہے جب کشمیر انشاءاللہ آزاد ہوگا، اور یہ جو شہداء جن نے یہ خون دیا ہے ان کی جو قربانی رنگ لائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ بالکل ڈاکٹر صاحب، اللہ کرے گا کہ یہ دن ضرور آئے گا. میں شیخ صاحب اس کے ساتھ ساتھ یہ فرما دیجیے گا کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں مسلمانوں کے قتل عام کا تذکرہ ہوتا ہے ان کو تاریخ کے اوراق میں دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. چاہے وہ حال ہی کے اندر ہم غزہ کے اندر ہونے والی صورتحال کا مشاہدہ کر لیں، یا ہم کشمیر کے اندر ہونے والے درجنوں ایسے واقعات ہیں جس کو میڈیا ہو، جس کو تاریخ ہو، اس کے تاریخ دان ہوں، انہوں نے دبانے کی کوشش کی. لیکن آج بھی دنیا ان واقعات سے اگر واقف ہے تو صرف کل جماعتی حریت کانفرنس کی قیادت کی وجہ سے، اور ایسے رہنماؤں کی وجہ سے، ایسے نوجوانوں کی وجہ سے کہ جو اپنی جانوں سے زیادہ اس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں. سر، لیکن اس تمام تر صورتحال میں یہ جو دہشت گردی بھارت کر رہا ہے یا فلسطین کے اندر ہو رہی ہے، اس پہ ہمیں وہ رسپانس نظر کیوں نہیں آتا کہ جب دنیا کے اگر اپنے کسی یورپ میں، مغرب میں اگر کوئی خدا نخواستہ کچھ ایسا ہوتا ہے تو ایک واویلا مچا دیا جاتا ہے، لیکن یہاں کی شہادتیں، یہاں مسلمانوں کی زندگیاں کیا زندگیاں نہیں ہیں؟ یہ آپ نے بالکل بات درست کیا، بہت اچھا تجزیہ کیا. دیکھیے اصل میں یہ جو ہے یہ جو عالمی طاقتیں ہیں یہ جو ہے اپنے آپ کو چیمپئن کہتے ہیں، یعنی یہ انسانیت کے حوالے سے، پیس کے حوالے سے، ڈیموکریسی کے حوالے سے، مساوات کے حوالے سے. تو جب ہم دیکھتے ہیں اور پریکٹیکل جب ہم ان کا دیکھتے ہیں تو یہ ان کا جو جیو پولیٹیکل اور جیو اکنامیکل انٹرسٹ جو یہ دیکھتے ہیں اس وقت یہ سب چیزیں بھول جاتے ہیں. ورنہ آپ دیکھیے یونائٹڈ نیشن کے جو آپ چیپٹر آپ اٹھائے اور ان میں جتنے بھی آرٹیکلز ہیں، ٹھیک ہے نا، جس میں پروٹیکشن ہے، ہر لحاظ سے فریڈم ہے، فریڈم آف پریس ہے، اور ایون یہ بھی ہے کہ اگر آپس میں جنگ بھی ہو پھر قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں جتنے بھی وہاں پہ آرٹیکلز ہیں یہ سب وائلیٹ ہو رہے ہیں ہمارے اپنے مقبوضہ کشمیر میں. اسی طرح آپ نے فلسطینیوں کی بات کی ہے، یعنی کشمیر اور فلسطین کا مسئلہ ہم ایک جیسے سمجھتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے 1947 سے وہ بھی مسئلہ ہے، ہمارا بھی ہے، اور وہاں پہ بھی آکوپیشنل فورسز ہے، وہاں پہ بھی قبضہ ہوا ہے. اسی طرح ہمارے یہاں پہ بھی آکوپیشنل فورسز ہے اور یہاں پہ بھی قبضہ ہوا ہے، جبرن قبضہ ہوا ہے. کشمیری بھی اپنی جدوجہد کو جاری رکھے ہوئے ہیں، فلسطینی بھائی بھی ہمارے اپنی جدوجہد کو جاری رکھے ہوئے ہیں. تو آج آپ دیکھ لیجیے جو اس وقت فلسطین میں بھی ہو رہا ہے تو کیا ہونا چاہیے. یعنی ابھی تو امریکہ کے جو صاحب کے یعنی یہ صدر ہے اوباما بھی، آپ اس کا بیان سن لیجیے. یعنی میں یہ بات نہیں کرتی جو مسلمان کہتے، یعنی جب یہ اقتدار میں نہیں ہوتے ہیں. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی شیخ صاحب، بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. امریکہ شاید بات کر رہی ہے. تو جب یہ اقتدار میں خود ہوتے ہیں تو اس وقت بھول جاتے، یہ بھی کہتا ہے کہ نہیں ان کے ساتھ میں یہ ظلم ہو رہا ہے. یہ آج کا کل کا بیان ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے یہ جو انٹرسٹ ہے اس کی وجہ سے ان کے پھر کان بھی بند ہو جاتے ہیں، آنکھیں بھی بند ہو جاتے ہیں، زبانیں بھی بند ہو جاتے ہیں. اور کسی وقت ہم جو اپنی بات بھی کریں کشمیر کی، ہم کو بھی کبھار سوچتے ہیں کیا ہم بھی واقعی انسان ہیں، کیا ہمارے رگوں میں بھی وہی خون دوڑتا ہے جو پوری انسانیت میں یہ جاری و ساری ہے. تو اس لیے کیونکہ نظر آ رہا ہے کہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہے، اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. اور جو جہاں تک تعلق ہے جو آپ نے بھارت کی بات کی ہے، بالکل جو ہے یہ صرف نہ صرف دہشت گرد ہے کشمیر میں، یہ عالمی دہشت گرد ہے.
हम कहते हैं कि भारत जो है आलमी दहशत गर्द है। आप अभी देख लीजिए जो कनाडा में हुआ है, इससे पहले देख लीजिए कतर में जो हुआ है, जो इनके भी ये जो नई ऑफिसर जिनको ये सजा हुई है, यानी आप इनको उधर ही साथ रख के आप देखिए ये जो हमारे पास ये जो ये नहीं है जो गिरफ्तार हुआ है जो क्या नाम है उनका अभिनंदन नहीं, जो दूसरा है जो दहशतगर्द है जो अभी हमारे कैद में है, तो यानी वो यहाँ पे सैर सपाटे के लिए नहीं आया था, ठीक है, बल्कि वो यहाँ पे दहशतगर्दी के लिए आया था। तो इसलिए बाकी जो भारत है वो आलमी दहशतगर्द है। और फिर आप ये भी देखिए सिस्टम जरीफी जो इस वक्त वहाँ पे वजीर आजम है, जो ये जो मोदी है, अगर हम इसका बैग देखेंगे, ये वो था जिसको अमेरिका में पाबंदी थी आने के लिए, और वही हिंदुस्तान का वजीर आजम बना। और हिंदुस्तान का दावा क्या है, हम जमहूरी मुल्क है, हम क्या है, हम अमन वाले मुल्क है, हम सेकुलर मुल्क है। लेकिन जो प्रैक्टिकल है वो बिल्कुल इसके ये बरकस है। लेकिन फिर बात वही आ जाती है कि हमारे पास लीग ऑफ नेशन भी था, लेकिन आज उसका नाम कोई नई जनरेशन को पता ही नहीं है क्या वो लीग ऑफ नेशन भी कोई चीज़ थी। उसकी बुनियादी वजह यही है, जब आपने तरक्की और मसावत पे यानी उसूलों पे काम नहीं किया तो फिर उनका भी वजूद खत्म हुआ। और हम ये बिल्कुल समझते हैं अक़वाम मुत्तहिदा का अगर इसी तरह दोहरा मयार रहा तो इसका वजूद भी खत्म हो जाएगा। तीसरी बात जो है कश्मीर के हवाले से मैं बात करूँगा। कश्मीर कोई दो तरफा मसला नहीं है कि ये कश्मीरियों और भारत के दरमियान है या पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान। अब ये एक फ्लैश पॉइंट है, क्योंकि दोनों जो है न्यूक्लियर पावर्स है, 2-3 दफा बस ये होते हुए जंग जो है बच गई है। तो हम इसको नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। अगर आप किसी को दीवार के साथ लगाते रहेंगे तो रिएक्शन तो होगी। जो भी आपने देखा है वहाँ पे फलस्तीन में भी जो उनके साथ जुल्म रवा रखा जा रहा है और उनके जो उनकी जमीन है उन पे वो लोग काबिज है और उनके किस तरह मूली और गाजी की तरह कत्ल किया जा रहा है। मौजूदा कश्मीर के भी यही सूरत हाल है। तो फिर तो रिएक्शन आ गई ना। इसी तरह है कि अगर इसी तरह ये नहीं है, आप देख लीजिए जो हम समझते हैं हिंदुस्तान जो कश्मीर के साथ कर रहा है, अब आप देख लीजिए हिंदुस्तान के अंदर भी जो है अक़लियतें हैं, उनके साथ क्या सलूक रवा रखा जा रहा है। चलो हम तो मुसलमान हैं, चलो ये जो आलमी ताकतें हैं, ये जो चैंपियंस है, चलो हम तो मुसलमान हैं, हमारी तरफ ना देखे। लेकिन ये जो अभी आप देखें किश्तवाड़ के साथ वहाँ क्या क्या हुआ, मणिपुर में क्या हुआ, सिक्किम के साथ क्या हुआ, ये निचली जात के जो हिंदू दलित जिनको हम कहते हैं उनके साथ क्या सलूक मतलब भारत करता है। तो ये नहीं है कि जमायत नहीं है, ये नहीं है कि भारत जो है वो दहशतगर्दी में मुलव्वस है, लेकिन यही है उसको अकाउंटेबल नहीं बनाया जा रहा। उसके बुनियादी जो मकसद है वो है मफादात। शेख साहब आखिर में ये फरमा दीजिएगा कि ये इस वक्त हम ये देख रहे हैं कि एक तरफ मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर भारत अपनी दरिंदा सख्तगी का जो है वो इंतहा दर्जे तक जो है मुजाहरा कर रहा है, तो वहीं खुद भारत के हालात जो हैं वो भी इस वक्त पूरी दुनिया देख रही है। खेल के मैदान जो है वो इंतहा पसंदी से जो है वो बचे नहीं हुए हैं। अगर कोई मैच के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा देता है तो वहाँ की पुलिस उसको जाके मना करती है कि आप ये नारा ना लगाएं। फिर इसके साथ साथ देखिए कि मुसलमानों की शनाख्त को ख़त्म करने के लिए नाम तब्दील किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश इसके अंदर सबसे आगे है कि किस तरह मुसलमानों की शनाख्त को ख़त्म किया जा रहा है, उनके नामों को ख़त्म किया जा रहा है। जो नाम मुसलमानों के नाम पर रखे गए हैं इलाकों के, यूनिवर्सिटीज़ के, उनको तब्दील किया जा रहा है। सर ये इंतहा पसंदी जिस हद तक खुद हिंदुस्तान में फैल चुकी है, आपको नहीं लगता कि ये मजीद बढ़ती जाएगी तो हालात जो है वो मजीद तशवीशनाक हो जाएंगे? देखो मैं समझता हूँ कि भारत का असल जो चेहरा है ना वो अब सामने आ रहा है, उसमें कोई दूसरी बात नहीं है। जो उन्होंने ये लिबादा ओढ़ा था, ये जो कवर किया था डेमोक्रेसी का, पीस का, सेकुलरिज्म का, अब ये ज़्यादा दया नहीं चलेगा, क्योंकि प्रैक्टिकली और ग्राउंड पे जो हो रहा है वो बिल्कुल इसके बरकत है। एक तरफ से हम ये समझते हैं ये जो भारतीय जनता पार्टी है, ये जो ये RSS जो ये इकट्ठे बटे एक ही जमात है, इनका ये जो एजेंडा है ना ये सामने आए हैं और वो वही इम्प्लीमेंट कराए जो कि इनके अंदरून में भी यही है। तो अब ये बज़ाहिर अब उस पर काम भी जारी रखे हुए हैं। तो हम समझते हैं कि जो भारत को असल में टूटना है और उसको देर नहीं लगेगी। अब
کیونکہ جو سلوک وہ کرتے ہیں جو بھی وہاں پہ اور لوگ ہیں یعنی ان کے بغیر جو برہمن وہاں پہ ایک سوچ ہے جو جن کے پاس یہ طاقت ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو یہ اقلیتوں کے ساتھ یعنی پڑے یہ وہاں پہ سلوک رکھا جا رہا ہے یا اقلیتوں کو اس طرح نشانہ بنایا جا رہا ہے. آپ نے بھی بات کی ہے، بھی آپ دیکھ لیجیے ستم ظریفی کیا ہے. محمد سراج جو ان کے کرکٹر ہیں، انہوں نے 5 وکٹیں لی اور وہ سجدہ میں جانا چاہتے تھے، ویڈیوز ہمارے سامنے ہیں، لیکن اس نے سجدہ نہیں کیا. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنے قائد اعظم محمد علی جناح کو سلوٹ اور ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہیے، جس نے 2 قومی نظریہ پیش کیا اور جس نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ پاکستان کا جو نعرہ لگایا اور وقت میں یہ ثابت کر دیا ہے. تو ابھی آپ دیکھ لیجیے ان کی برداشت، آپ کہہ رہے ہیں جو آپ کے جب پاکستان کی ٹیم گئی ہے ان کے ساتھ سے کوئی اجازت نہیں ملتی ہے، اتنا سکوٹنائز کیا جاتا ہے، اور جب میچ ہوتا ہے تو آپ جو کسی دوسرے ملک کا جھنڈا ہوتا ہے، پاکستان کی میں بات کروں گا، اس کو اجازت نہیں ہے. پاکستان کا کوئی جو سپورٹر ہے اس کو اجازت نہیں ہے. تو کیا ڈیموکریسی، کیا سیکولرزم، کیا یہ پیس اور یہ کہتے ہیں. اور یہ حقیقت ہے، یہ جو ہے عدمی برداشت ہے بھارت میں، اور یہ صرف جو بولتے کچھ اور ہے لیکن پریکٹیکل کچھ اور ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ بھارت کے 2 چہرے ہیں. ایک چہرے جو انٹرنیشنل لیول پہ وہ دکھاتے ہیں لوگوں کو، یہاں امن ہے، یہاں پیس ہے، یہاں رواداری ہے، یہاں ہمیں کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرتے ہیں، لیکن جو اندرون اس کا جو ہے وہ یہی ہے جو ابھی ہم آپس میں بیان کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ شیخ عبد المتین صاحب، کل جماعتی حریت کانفرنس کے جنرل سیکرٹری، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کے لیے